मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। Good morning, this is Peter Charles, and we are celebrating Christmas of 2024. So I greet you all a very happy Christmas and a blessed New Year. May God bless you. Thank you. ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च की तरफ से और पास्टर इंचार्ज पास्टर सैम की तरफ से आप सबको जश्न विलादत अल मसीह मुबारक हो। आप सबको हैप्पी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर। मसीह में आप सबकी सलामती हो। मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको मैरी क्रिसमस। हमने आज चर्च में बहुत अच्छी इबादत अटेंड की और क्रिसमस का प्रोग्राम बहुत अच्छा रहा और चर्च में बड़ा अच्छा रहा और मेरी फैमिली की तरफ से सबको मैरी क्रिसमस। मैरी क्रिसमस। तो आप सबको हमारी तरफ से चर्च टीम की तरफ से ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्च की तरफ से मैरी क्रिसमस। तो ये बड़ा दिन क्यों बड़ा दिन है, कोई शेयर करना चाहेगा? बहुत बड़ा काम हुआ इसलिए कि बेटा बख्श दिया गया, निजात आ गई, खुदा खुद उतर के हमारे साथ बैठने लगा, चलने लगा, फिरने लगा। वो दीवार जो बड़ी मोटी दीवार थी, ऊपर से नीचे इस निजात दहिंदा ने यीशु मसीह ने गिरा दी ताकि बाप से हमारा मिलाप हो, आज़ादी हो गई। तो अगर हम ईमान से इन बातों को समझते हैं तो हम उस रूहानी मकसद में, इलाही मकसद में शामिल हैं और उन बातों को भी समझ सकते हैं जो आसमान से, ऊपर से, खुदा की तरफ से हमारे लिए हुई, कि वो इलाही ज़ात, जलाली ज़ात, लासानी, आसमानी हस्ती जिसका कोई मद्दे मुकाबिल नहीं, वो हमारे दरमियान आज के दिन आया। तो आइए हम प्रस्तुत के हिस्से को जारी रखेंगे। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशां। रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशां। प्यार का नूर हर सू बरसने लगा, प्यार का नूर हर सू बरसने लगा। जगमगाने लगी वादियाँ वादियाँ, रोशनी रोशनी सारा आलम हुआ, जिंदगी जिंदगी खिल उठी कहकशां।
मुर्दे कब्र से निकल आए, तू छू ले तो अंधों की आंखें खुल जाए, तुझ साना मसीहा हुआ नहीं होगा, तुझ साना मसीहा हुआ नहीं होगा। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, तेरी शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, तेरी शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। तूने जान अपनी दी है ताकि मैं बच जाऊं, तूने जीवन मुझे दिया है गवाह तेरा बन जाऊं, तू मेरा है मसीहा मैं भी तेरा रहूंगा, तू मेरा है मसीहा, मैं भी तेरा रहूंगा, तेरी शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, तेरी शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। तेरी आंखें शोला की मानिंद चेहरा है नूरानी, तेरी आंखें शोला की मानिंद, चेहरा है नूरानी, हाँ तेरे पाँव पीतल की मानिंद, आवाज जोर कमानी, अलमसीहा ही अव्वल और आखिर रहेगा, अलमसीहा ही अव्वल आगे रहेगा, शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, तेरी शाने अक़दस की तारीफ करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा। आलाए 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 आलाए, यहोवा तेरा नाम सबको आलाए, मसीहा तेरा नाम सबको आलाए, आलाए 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 आलाए
सब तो ही आला, सब तो निराला, सब तो ही आला, सब तो निराला, सब तो ही आला, सब तो निराला, यीशु जुदा तेरा नाम, यहोवा तेरा नाम, सब तो आला है, मसीहा तेरा नाम, सब तो आलाए, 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 खुदावंद आपको बरकत दे, कसरत से बरकत दे। आइए कलाम के लिए अपने आप को तैयार करें और खुदावंद से मांगें कि खुदावंद इसने इस साल ही में 2024 ही में मुझे टोटली बदल, अगले साल में मैं इस कलाम के वसीले से बिल्कुल डिफरेंट बनना चाहता हूँ। और मैं चेयरमैन साहब से, पीटर से दरख्वास्त करूँगी कि वो दुआ करें पास्टर के लिए, कलाम के लिए। Thank you very much. Good morning. Merry Christmas. Thank you very much. आएँ अब हम अपनी आंखों को बंद करें, संजीदगी से खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। आज के कलाम के लिए हम खुदावंद से दुआ करें और कलाम को अपने लिए मांगें। सब चंद लम्हों के लिए खामोशी इख्तियार करें। खुदावंद के हजूरी में हम इस दरख्वास्त करेंगे इस ख़ास दिन पर आज का कलाम हम सब के लिए ख़ास तौर पर हो। कदूस कदूस मेहरबान बाप, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद आज के दिन के लिए। है खुदावंद इस खूबसूरत दिन के लिए तूने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है खुदावंद। ख़ास तौर पर जब हम आए खुदावंद तेरी पैदाइश की याद को मनाते हैं तो है खुदावंद इस दिन में खुदावंद हम उस मोहब्बत को जो है खुदावंद तूने हमारे साथ की कि तूने अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया में हमारी खातिर भेजा। और क्या अजीब तरीके से है खुदावंद तूने अपने काम को दिखाया। और है खुदावंद जैसा कि पुराने अहदनामा में है खुदावंद लोगों ने नबूतें इसके मुताबिक की हैं खुदावंद, वो दिन है खुदावंद जब आया तो तेरा फजल है खुदावंद, तेरा सितारा और तेरा बेटा है खुदावंद ख़ास तौर पर इस दुनिया में जब आया तो है खुदावंद हमारी ज़िंदगियाँ बदल गईं, वक्त बदल गया है खुदावंद। जो टाइम था खुदावंद तूने उसको दो हिस्सों में अपने बेटे के वसीला से डिवाइड किया है खुदावंद। हम यस्सु के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। आज है खुदावंद ख़ास तौर पर है खुदावंद हम तेरे खादिम को है खुदावंद तेरे हाथ के नीचे रखते हैं। खुदावंद उसकी सारी खिदमत को वो जो खुदावंद इस चर्च की कलीसिया के लिए करते आए हैं खुदावंद उनको कबूल कर। और खुदावंद आज के कलाम खुदावंद अपने अल्फाज उनको बख्श दे ताकि कलीसिया की मज़ीद खुदावंद बेहतरी के लिए, बढ़ोतरी के लिए तेरे कलाम को पेश कर सकें। खुदावंद आज का कलाम हम में से हर एक के लिए बरकत का बायस हो। और खुदावंद इस क्रिसमस सीज़न में खुदावंद तूने अपनी परों के साया में रखा है खुदावंद, सारी कलीसियाओं को महफूज रखा। तो इस पूरे सीज़न में खुदावंद तेरी हिफाजत को मांगते हैं। बाकी सब ग्रेस बाइबल फेलोशिप चर्चेस के लिए भी तेरी बरकत को मांगते हैं और आलमगीर कलीसिया के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांगते हैं। इस दुआ को सुन और कबूल कर तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आइए हम आपकी तालियों में, गूंजती तालियों में खुदावंद के सूरमा को जो बड़ी तैयारी के साथ आते हैं, हर दफ़ा कोई ना कोई नया भेद खोलते हैं। आइए खुदा के कलाम में से हम पढ़ेंगे। मुक़द्दस पालूस रसूल का ख़त है जी कुलसियों की कलीसिया के नाम। आइए खुदा के कलाम की तिलावत करें। आज हम जो बात करेंगे मसीह की पर्सनैलिटी पर, और उसकी पर्सनैलिटी में दो तरह की शख्सियात को या दो तरह के पहलू को जो है वो हम देखेंगे। पहला पहलू जो हम ख़त में देखेंगे वो है उसकी डिवाइन पावर, उसकी उलूहियत को पेश करता है। और जो दूसरा पहलू हम देखेंगे वो इंजीली बयान में देखेंगे जो उसकी बशरियत को या ह्यूमैनिटी को जो है वो जाहिर करता है। तो आइए हम उसकी ज़ात के उस पहलू को भी देखें जो चरनी में आने से पहले भी जिस शक्ल में, सूरत में, जिस डिविनिटी में वो रहा करता था। 15वीं आयत से तिलावत करेंगे। मरकूम है जी वो यानी यीशु मसीह, पालूस रसूल यीशु मसीह की बात कर रहे हैं और कलीसिया को बताना ये चाहते हैं कि वो अनदेखे खुदा की सूरत और तमाम मखलूक़ात से पहले मौजूद है, क्योंकि उसी में सब चीज़ें पैदा की गई। यानी क्रिएटर गॉड जो चीज़ों को तख्लीक करता है, और फिर आसमान की हो या ज़मीन की
اس میں پوری کائنات جو ہے وہ شامل ہے، دیکھی ہوں جو انسان کی نظر میں ہے، اور پھر یہاں اندیکھی جو انسان کی نظر سے، اس کی عقل سے، اس کی سوچ سے بالا تر ہے، وہ چیزیں بھی، تخت ہوں یا ریاستیں یا حکومتیں یا اختیارات، سب چیزیں اسی کے وسیلہ سے اور اسی کے واسطے پیدا ہوئی ہیں، اور وہ سب چیزوں سے پہلے اور اسی میں سب چیزیں قائم رہتی ہیں، اور وہی بدن یعنی کلیسیا کا سر ہے۔ خدا کے زندہ کلام کے پڑھے، سنے، سمجھے اور عمل کیے جانے پر اس کی برکت ہو۔ میرے عزیزو، کلسیوں کی کلیسیا جو ہے وہ مسیح کے پیغام کو سن کر نئے نو مولود کرسچن ہیں جو ابھی پیدا ہوئے ہیں، تو پالوس رسول انہیں یہ بتانا چاہتا ہے کہ جس مسیح یسوع کو انہوں نے قبول کیا ہے، ایکچولی اس کی شخصیت کیا ہے، اس کا اوریجن کیا ہے، وہ کہاں سے آیا ہے، اس کی ذات اقدس کیا ہے۔ کلیسیا کو یہ بتا کر وہ اس بات کو اور زیادہ مضبوط کرنا چاہتا ہے کہ جس یسوع مسیح پر جو چرنی میں پیدا ہوا ہے، جو زمین پر آیا ہے، اس کی ذات کا ایک اور پہلو جو ہے اس کو کس طرح سے پیش کرتا ہے۔ تو وہ پہلی بات جہاں سے وہ سٹارٹ کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ وہ اندیکھے خدا کی، وہ کیا ہے جی؟ وہ اندیکھے خدا کی۔ کلام اقدس میں ہی لکھا ہے یوحنا کی انجیل میں کہ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، ٹھیک ہے، لیکن اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے، اسی نے اس کو ہم پر ظاہر کیا۔ یعنی وہ خدا جو آسمانوں کے آسمان میں سما نہیں سکتا، وہ جو پانیوں پر جنبش کرتا ہے، جس کی ظاہری یا ویزیبل کوئی ایسی صورت نہیں کہ انسان اس کو دیکھے، اور اگر دیکھے بھی تو دیکھ کر اس کی قدرت، اس کی الوہیت، اس کے جلال کو دیکھ کر وہ قائم نہ رہ سکے۔ حتیٰ کہ جب بھی کبھی ایسا ہوا کہ خدا نے اپنے آپ کو لوگوں پر ظاہر کیا ہے، کبھی پہاڑ پر ظاہر کیا تو وہ پہاڑ لرزنے لگا اور لوگ ڈرنے لگے، اور لوگوں نے جو ہے وہ ریکویسٹ کی کہ خدا ہم سے بات نہ کیا کرے، کیونکہ وہ ڈرتے اور کانپتے تھے۔ اس خدا کو جو یہوہ کریٹر، یہوہ الوہیم خدا ہے، یہوہ خدا ہے، کائنات کا بادشاہ ہے، جس کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا۔ ہاں، ہم نے کچھ طرح سے پچھلے ہفتوں میں بات کی کہ وہ مختلف طریقوں سے مجسم لے کے، تجسم اختیار کر کے وہ انسانوں پر ظاہر ہوتا رہا، لیکن جس چیز میں خدا نے تجسم لیا وہ ایسی چیزیں تھیں، یعنی نیچرل چیزیں تھیں، یعنی جن کو انسان دیکھ سکتا تھا، یعنی آگ، یعنی پانی، یعنی دھوئیں کا بادل، یعنی کسی بھی طرح کی ایسی چیزیں جب خدا ان میں ظاہر ہوا تو انسان ان کا سامنا کر سکتا تھا۔ لیکن وہ اندیکھے خدا کو کسی نے کبھی اس کی ایکچولی ریئل صورت میں، ریئل پکچر میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس لیے پالوس رسول بتانا چاہتا ہے کہ یسوع ہی وہ خدا ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں دیکھا تھا۔ لیکن اب کلیسیا کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ اسی خدا کو جو آسمانوں کا مالک ہے اور اپنے جلال میں، کروبیوں میں، فوجوں اور روحوں کے درمیان میں رہتا ہے، سکونت کرتا ہے، جس کی حضوری کا سامنا کبھی بھی انسان نہیں کر سکتا، وہ زمین پر آیا ہے اور اس کا نام یسوع المسیح ہے۔ ظاہری طور پر تو یسوع کی صورت میری اور آپ کے جیسے تھی، اور اس کو دیکھ کے کوئی بھی نہیں ڈرتا تھا، یعنی اس سے بات کرتے تھے، وہ سبوں کے ساتھ رہتا تھا، اٹھتا بیٹھتا کھاتا پیتا رہا، لیکن اس کی ڈیوائن پاور میں، اس کی ڈیوائن پرسنالٹی میں وہ ایسا ہے کہ جب بھی کسی نے اس کو جلال کی صورت میں دیکھا ہے وہ اپنے قدموں پر قائم، تو یہ اس کے جلال، اس کے پرتو کو پیش کرتا ہے۔ وہ اندیکھے خدا کی صورت ہے۔ دنیا نے اپنے خدا شاید دیکھے ہوں کسی تصویر کی صورت میں، کسی مورت کی صورت میں، کسی بت کی صورت میں، لیکن ہمارے خداوند کے بارے میں ہے کہ اس کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا۔ ہاں، اگر دیکھا ہے تو مسیح یسوع کی صورت میں دیکھا گیا ہے، کیونکہ یسوع المسیح نے خود ہی فرمایا انجیلی بیان میں کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو، اسی لیے پالوس کہتا ہے کہ وہ اندیکھے خدا کی صورت ہے۔ آج ہم بہت
खूबसूरत दिखने की कोशिश करते हैं और हम हैं भी हैं. ओके, द मैन इज द मास्टर पीस ऑफ गॉड. अपने आप को और ज़्यादा खूबसूरत बनाने की तो हम कोशिश करते हैं, लेकिन अगर हम ना भी बनाएं तो हम मास्टर पीस, खूबसूरत पीस, यानी ऐसा शाहकार जिस जैसा दुनिया में, कायनात में, सितारों में, सितारों में, आसमान पर या ज़मीन पर और कोई ऐसा नहीं है. फरिश्ते भी और बहुत सारी कायनात की चीज़ें मुंह के दम से बनाई गई, लेकिन आदम मास्टर पीस ऑफ गॉड, खुदा के हाथों की कारीगरी है. खुदा ने उसको तराशा और बनाया है. आपके जो नक्श है वो खुदा ने बनाए हैं. तो ये वाली सूरत जो मेरे और आपके जैसी सूरत थी, वो यस्सु ज़मीन पर लिए फिरता था, लेकिन जिस सूरत में असल में वो था, यानी खुदा की ज़ात का दूसरा अकनूम, द सेकंड पर्सन ऑफ गॉड, यस्सु मसीह जो खुदा का बेटा है और खुदा के साथ रहता है, उसकी सूरत तब आश्कारा हुई जब वो ज़मीन पर आ गया और उसका जलाल जो है लोगों के चौगिर्द चमका. और तमाम मखलूक़ात से पहले क्या है जी? मौजूद है. एक्चुअली ये एक डिबेट भी है यहाँ पे. यस्सु को किसी ने पैदा नहीं किया, बल्कि कलाम बताता है कि उसके वसीला से सारी चीज़ें पैदा हुई. लिखने वाले ने अपने अंदाज में मेटाफोरिकल लैंग्वेज में या इस्तवारा इस्तेमाल करके इस्तेमाल किया है लफ्ज़ के वो पैदा किया गया, लेकिन हरगिज़ ऐसा नहीं है, क्योंकि उसको किसी ने पैदा नहीं किया बल्कि उसने सारी चीज़ों को पैदा किया है. मीन्स के इसका मतलब ये है कि वो सारी मखलूक़ात के पैदा होने से पहले भी मौजूद था. और यीशु ने ये कहा कि इससे पेशतर कि अब्राहम हो मैं, क्योंकि उसी में सब चीज़ें पैदा की गई. यूहन्ना अपने ख़त में भी और अपनी इंजीली बयान में भी फरमाता है कि सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और कोई एक चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई, और हम भी नहीं, और दुनिया की कोई और चीज़ भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई. अब वो कैसा खुदा है, डिवाइन में वो कैसा है, उलूहियत में वो कैसा है, बताया गया है कि ऐसी चीज़ें आसमान की हों, यानी आसमान खुदा के जलाल से भरा है. आसमान से मुराद ये नेचुरल चीज़ें, सूरज चांद सितारे नहीं, बल्कि वो सुपर नेचुरल प्रेजेंस ऑफ गॉड, जहाँ पर इंसान की रसाई नहीं है. वो चीज़ें भी जहाँ पर मखलूक़ात जो है खुदावंद की परस्तिश करती हैं, उनमें भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो यस्सु मसीह के अंदर पाई जाती. फरिश्ते भी बहुत खूबसूरत हैं. करोबी सराफीम जो हैं वो पाक भी हैं, वो मुकद्दस भी हैं, वो खुदा की हुजूरी में भी रहते हैं. उनके चेहरे से नूर टपकता है, लेकिन जिस नूर की कलाम अक़दस बात कर रहा है वो ऐसा नूर है जो यस्सु मसीह के मुंह से या उसके चेहरे से ज़ाहिर होता है. आसमान की हो या ज़मीन की, ज़मीन भी बहुत खूबसूरत हैं जी. आप कभी नॉर्दर्न एरिया में जाएं या दुनिया के किसी ऐसे खित्तों में जाएं तो बड़ी बड़ी खूबसूरत जगह मौजूद हैं, लेकिन मसीह जैसी, उस जैसी खूबसूरत चीज़ कोई और दुनिया में मौजूद नहीं है. हम यस्सु मसीह की ज़ाते इलाही को किसी भी नेचुरल या फिज़िकल चीज़ के साथ कंपेयर कभी भी नहीं कर सकते. देखी हो या अनदेखी, हम बहुत सारी चीज़ें देख कर अंदाज़ा लगाते हैं. किसी की रिस्पेक्ट तब की जाती है फिज़िकली तौर पे जब हम उसकी हैसियत को देखते हैं, उसके कपड़ों को देखते हैं, या उसकी दौलत को या उसकी शोहरत को देखते हैं, तो फिर हम सलाम करते हैं, चौधरी साहब सलाम. लेकिन यस्सु मसीह की पर्सनैलिटी, डिवाइन पावर ऐसी है कि उसको फिज़िकली चीज़ों में मैयर नहीं किया जा सकता. यानी उसके कपड़े या उसका चेहरा या किसी ऐसी चीज़ को जो नेचुरल है देखकर नहीं, बल्कि उस आसमानी सूरत को जिसमें वो खुदा की सूरत पर है जब हम देखते हैं तो कोई भी चीज़ उसके साथ कंपेयर नहीं की जा सकती, वो दिखने वाली चीज़ हो या अनदेखी चीज़ हो. तख्त हो, दुनिया में बहुत सारे तख्त जो हैं वो आबाद किए गए, तख्त लगाए गए और दुनिया में बादशाहतें कायम की गई. सुपर पावर्स जो हैं वो दुनिया में कायम हुई. दुनिया पर उन लोगों ने डंके की चोट पर जो है वो बादशाही की और अपना लोहा मनवाया.
جن میں رومن امپائر جو ہے وہ سب سے کہہ سکتے ہیں کہ مضبوط اور جن کا آج بھی کسی طرح سے نشان ہمیں نظر آتا ہے، وہ اپنے دور کے شہنشاہ کہلاتے تھے، حاکم کہلاتے تھے، اور ان حاکموں نے بھی اس یسوع مسیح کی جب الہی صورت یا اس کے الہی پیغام کو سنا یا دیکھا تو انہوں نے بھی یہ گواہی دی کہ بے شک یہ شخص راست باز تھا. انہوں نے یہ گواہی دی. اور پھر مجوسیوں کا ذکر ایکچولی آتا رہتا ہے کرسمس پر. تو مجوسی کے لیے جب اس کو ہم دیکھتے ہیں، وائس مین جب دیکھتے ہیں، تو ایکچولی وہ صرف نجومی یا مجوسی نہیں تھے، بلکہ وہ اپنے اپنے ملک یا علاقوں کے شہنشاہ یا بادشاہ تھے. اور جب انہوں نے اس بادشاہ کے ستارے کو چمک دمکتے دیکھا آسمان پر، تو اس بادشاہوں کے بادشاہ کو سجدہ کرنے کے لیے وہ بادشاہ اپنے سر اس کے سامنے جھکا دیتے. اگر کوئی ویزیبل یا سامنے دکھنے والی چیز کوئی بادشاہ ایسا ہو تو ضرور لوگ اس کو سجدہ بھی کریں گے، اس کے تخت و تاج کو. لیکن میرا یسوع مسیح جب پیدا ہوا تو وہ عام سی جگہ پر پیدا ہوا، چرنی میں یا استبل میں یا ایسی عام سی حالت میں پیدا ہوا. تب بھی بادشاہ اس کو آ کر کیا کرتے ہیں؟ سجدہ کرتے ہیں. یعنی اسے ضرورت نہیں ہے فزیکلی چیزوں کی، پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے، اس کو ظاہری چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کے اندر خدا رہتا ہے اور وہ خدا کی صورت پر پیدا ہوا ہے. آمین. تو پھر تخت ہوں یا ریاستیں، بائبل پر غور کریں گے تو اور زیادہ سمجھ آئے گی. تخت ہوں یا ریاستیں، تو میں بات کر رہا تھا وہ ساری بادشاہتیں، وہ فرعون کی ہو، وہ سکندر اعظم کی ہو، وہ رومن کے جو شہنشاہ کیسر کی ہو، آج سب کے سب جو ہے مٹی کے ڈھیر ہیں اور ان کی قبریں کہیں نہ کہیں موجود ہیں یا ان کی ہڈیاں زمین میں گل سڑ گئی ہیں. لیکن اس اندھے کے خدا کی صورت پر پیدا ہونے والے کی قبر دنیا بتاتی ہے، بائبل بتاتی ہے، تاریخ بتاتی ہے، جغرافیہ بتاتا ہے کہ آج بھی اس کی قبر خالی ہے اور وہ زندہ ہے. آمین. اب میرے لیے نہیں بجانی آپ نے، بلکہ اس کی ذات کے لیے جس کو میں پیش کر رہا ہوں، اس کی ذات کے لیے یہ تالیاں کم ہیں. حکومتیں وہ غرق ہو گئے، پانیوں میں مٹی میں غرق ہو گئے، لیکن یہ بادشاہ کیونکہ یہ خدا کی صورت ہے، خدا ہے، اور ببلیکلی پوائنٹ آف ویو سے یا بائبلی نقطہ نظر سے یہ خدا کبھی مرتا نہیں ہے، یہ زندہ ہے. وہ کل آج بلکہ اب تک یکساں ہے. اور اس کے بارے میں یہ الفا ہے اور یہ اومیگا ہے اور یہ اندھے کے خدا کی صورت ہے. اسی خط پالوس رسول فرماتے ہیں کہ الوہیت کی ساری معموری یسوع مسیح میں مجسم ہو کر سکونت کرتی ہے. یعنی جو کچھ ہم الوہیت میں دیکھتے ہیں، خدا کی ڈیوائن پاور میں دیکھتے ہیں، خدا کی قدرت اور جلال کو دیکھتے ہیں، وہ سب کچھ ہی یسوع میں ہے. اور فلپیوں کے خط میں وہ بتاتا ہے کہ اس کو وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. ابھی گیت میں گا رہے تھے کہ اعلیٰ اعلیٰ، ٹھیک ہے، سب تو ہی اعلیٰ، سب تو ہی نرالا. اس کا نام ایسا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے اور اسی کے واسطے ہیں. اس کے بغیر کوئی چیز پیدا نہیں ہوئی، اور اگر جو کچھ پیدا ہوا ہے وہ سب کچھ اس کے لیے ہی پیدا ہوا ہے. کہ ہم پڑھتے ہیں مکاشفہ کی کتاب میں کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ یا خداوندوں کا کیا ہے جی؟ خدا ہے. تو اس آیت، خاص اس آیت میں مینشن کیا گیا ہے کہ اس کی پوشاک پر یہ لکھا ہوا ہے، ٹیگ لگا ہوا ہے. کسی کی ذات یا اس کے عہدے کو پہچان کرنے کے لیے، کنفرم کرنے کے لیے اس کی ذات یا اس کے کپڑوں پر ٹیگ لگایا جاتا ہے تاکہ پتہ چلے کہ اس کی حیثیت کیا ہے. یہ مینیجر ہے، یہ جنرل مینیجر ہے، یہ پرائم منسٹر ہے، یہ کوئی فوج کا افسر ہے، اس کو کوئی نہ کوئی ٹیگ دیا جاتا ہے. جو ٹیگ میرے یسوع مسیح کی پوشاک پر لگا ہوا ہے یا لکھا ہوا ہے، وہاں پر یہ لکھا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. اور پھر اس کی ران کے اوپر لکھا ہوا ہے، اس کی ران کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے کہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. اور ہم نے یہ بات کی تھی، جو نہیں تھے سن لیں،
کہ میں یہ سوچ رہا تھا جب میں اس ورس کو پڑھ رہا تھا کہ ران کے اوپر لکھنے کا کیا مقصد ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر نام لکھا جاتا تھا تو سم ٹائم کوئی اسٹیمپ لگائی جاتی تو ماتھے پہ. اس فرشتہ کے ساتھ جو فرشتہ پیغام دے رہا ہے، سنیے، ایک فرشتہ ہے جو پیغام دے رہا ہے گڈریوں کو یا چرواہوں کو، اور جب اس کا پیغام پورا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اور بہت سارے فرشتے شامل ہو جاتے ہیں، یعنی فرشتوں کی فوجیں شامل ہو جاتی ہیں. ایک گروہ آسمانی لشکر کی ایک گروہ خدا کی حمد کرتی اور یہ کہتی ہوئی آئی عالم بالا پر خدا کی، یعنی یہ آسمانوں کے بارے میں بات ہوگی. اور عالم بالا والے آ گئے ہیں زمین پر، آسمانوں والے زمین پر اس بادشاہ کی پیدائش پر اس کو سجدہ کرنے، اس کی تعریف کرنے، اس کی پرستش کرنے کے لیے آ گئے ہیں، اور زمین والے گڈریے بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں. میں نے جو شروع میں بات کی تھی وہاں پہ ختم کرتے ہیں. وہ آسمانی بھی تھا، یعنی اس کی ڈیوائن پاور کو دیکھا تو ضروری تھا کہ آسمان والے بھی اس موقع پر شامل ہوتے. وہ زمینی بھی تھا تو ضروری تھا کہ زمین والے بھی شامل ہوتے. میرے اور آپ کے یسوع کی پیدائش پر آسمان اور زمین کا میل ہو گیا. یعنی مینز ہماری پہچان کرسمس کی کیا بن گئی ہے کہ لو جی کیک تو کرسمس، کرسمس ٹری ہے تو پھر کرسمس، پارٹی ہے تو کرسمس ہے، دعوتیں ہیں تو کرسمس ہے. ان ساری چیزوں سے بالا تر خوشی کی وہ خبر ہے کہ آج تمہارے لیے داؤد کے شہر میں مسیح خداوند پیدا ہوئے. آمین. خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے.